अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आज की वीडियो में देखेंगे कि हम बच्चों को हुरूफ़ तहज्जुद के आदि शक्लें किस तरीके से इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो आइए देखते हैं। पहले हम इन हुरूफ़ तहज्जुद के कुछ हुर्फ़ों को देख लेंगे कि इनकी साबित शक्लें किस तरीके से हैं। मतलब हमने बच्चों को क्या किया, अली बा पा ता टा सा या फिर अली बे पे ते टे से इस तरीके से हुरूफ पढ़ा लिए। तो अब हमें लाजमी होगा कि हम इनकी आधी शक्लें भी बच्चों को इंट्रोड्यूस ज़रूर कराएं। बाद बारी आ जाती है जीम, चीम, है, कै। फिर इसके बाद बारी आ जाती है दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, से। तो अब हमें क्या देखना है, पहले शुरू हम माओं को पता होना चाहिए। ये वीडियो ख़ास उन लोगों के लिए जो अपने बच्चों को कुछ भी नहीं पढ़ा सकती, मतलब वो ख़ुद कहती है कि हमें कुछ नहीं आता, फिर हम बच्चों को कैसे पढ़ाएं। तो ये उन्हीं के लिए है। हम खुद समझ लेंगे कि हुरूफ़ तहज्जुद यानी कि अली बे पे ते टे से ये पूरी शक्ल में कैसे, फिर इसके बाद आधी शक्लें हैं इनकी कैसी है। तो मैं पहले ये बात क्लियर कर लूँ कि ये ना सोचे कि मुझे कुछ नहीं आता, और बच्चों के सामने ये भी ना कहे कि हमें नहीं आता, तुम्हारा लिखते बैठो। इस तरीके से नहीं, हमें क्या करना है कि बच्चों को सामने पहले खुद से स्टडी करके जाना है। कि हम स्टोरी पढ़ा रहे बच्चों को, लर्न करवा रहे, याद करा रहे कोई कहानी, तो वो कहानी पहले हमें खुद याद करनी होगी। क्योंकि जब बच्चा अटक जाता है तो वहाँ पर हम उसे दोहराएंगे तो उसे क्या लगेगा, अरे मम्मा को तो याद है, अम्मी को तो याद है, अब मैं क्या करूँ इसे जल्द अज जल्द याद करने को। वो आपके इंटरेस्ट को देखकर खुद में दिलचस्पी पैदा करेगा कोई भी चीज़ सीखने की। तो पहले आप खुद हुरूफ़ तहज्जुद के हर एक हुरूफ को बगौर समझें, उनकी आधी शक्लों को समझें। तो आइए देखते हैं। आधी आधी शक्लें लिखेंगे इसके बाजू में हम। तो बे की आधी शक्ल। अब एक और बात बताते चले कि अलीफ की कोई भी आधी शक्ल नहीं होती। वो भी कैसे, पहले जो हुर्फ होगा, जैसे कि लाम में अलीफ लगा तो ये ला बन गया, काफ में अलीफ लगा तो ये काफ अलीफ का बन गया। पर इसकी आधी शक्ल कोई भी नहीं है, ये पूरा का पूरा खालिस होता है। ठीक है। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं, बे की आधी शक्ल को देखेंगे। बे की आधी शक्ल या तो स्लैंटिंग लाइन, जिसे हमने पहले की वीडियो में देख लिया, राइट वाली, वो खींच लेंगे। तो एक छोटी सी लकीर खींचेंगे उर्दू में, और फिर इसमें छोटा एक नीचे नुक्ता देंगे, तो ये बन जाएगा बे की आधी शक्ल। फिर ये बे की आधी शक्ल। तो इस तरीके से हम बच्चों को ये दोनों शक्लें इंट्रोड्यूस करवाएंगे, तारुफ कराएंगे बच्चे का इससे। ठीक है। फिर आ जाएगी बारी पे की। तो पे की आधी शक्ल, एक लकीर, फिर उसके नीचे 3 नुक्ते, फिर एक पूरे पे का आधा पे बना लेंगे और उसके नीचे 3 नुक्ते दे देंगे। पे की आधी शक्लों में हमने देखा कि एक लकीर, उसके नीचे 3 नुक्ते, फिर आधा पे और उसके नीचे 3 नुक्ते, मतलब कि एक पूरा पे है। उसी को क्या कर लिया हमने, बच्चे को समझाने के लिए सिर्फ उसके आधी शक्ल यहाँ पर बना ली और 3 नुक्ते लगा लिए। तो ये क्या बन गया, पे। अब हम देखेंगे ते हमारा पूरे शक्ल का यहाँ पर लिखा हुआ है। तो अब हमें सीधी लकीर खींचकर उस पर 2 नुक्ते देना है। इस तरीके से ये भी हो जाएगा, या फिर ये आधा ते भी बना लेंगे। मतलब 3 शक्लें हमने ते में बनाई। सीधी भी लकीर आप बता सकते बच्चों को। तो इसके बाद बारी आ जाएगी टे की। टे में हमें सीधी लकीर पर छोटा सा तोय लिख लेना है, टे बन गया। फिर एक तिरछी लकीर खींचकर उस पर छोटा तोय दे देना है, ये बन गया टे। और अब हमें आधा टे, जैसे पूरा टे होता है उसका सिर्फ आधा लिखिए, ये भी हो गया टे। अब उसके बाद आए से, ये पूरा से लिख लिया मैंने। फिर अब सीधी लकीर के ऊपर 3 नुक्ते, फिर तिरछी लकीर के ऊपर 3 नुक्ते, फिर आधा से, इस तरीके से। अब उसके बाद है जीम। तो ये पूरा जीम यहाँ पर है, तो एक आधा जीम इस तरीके से। फिर
اس کی صرف ایک ہی شکل بتائیں گے ہم، کیونکہ یہ جیم، جیسے کہ جیم میں عین ملانا ہے تو جا، جیم میں الف ملانا ہے تو جا. پھر یہ جیم کی صرف آدھی شکل ہوگی، تھوڑی ترچھی یا پھر سیدھی، بس اس طریقے سے، اس میں اور کوئی شکل نہیں ہوگی. اس کے بعد چیم، چیم میں آدھا چیم، تو اس طریقے سے. ہے کی آدھی شکل میں بھی صرف ایک ہی آئے گی. پھر اس کے بعد خے. پھر اب ہم اس سے دیکھیں گے دال، ڈال، زال، رے، زے، سین. تو اس میں بالکل بھی نہیں، زے تک صرف، زے میں ان حروفوں میں کوئی بھی آدھی شکل نہیں آئے گی. کیوں؟ کیونکہ یہ آگے یا پھر پیچھے لگتے ہیں. جیسے کہ ہم نے دال الف لگا دیا، پھر الف دال اد، ادا، پھر دال واو الف وا د وا، اس طریقے سے یہ پوری کی پوری شکل یہاں پر لکھی ہوئی ہوتی ہے. پھر ڈال، ڈال لکھے ہم نے، ڈانٹ لکھے ہم نے، تو اس طریقے سے مطلب یہ ڈال کی بھی پوری کی پوری شکل یہاں پر موجود ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ذرات، زال ریت الف را تے، ذرات. تو اس طریقے سے مطلب ان حروفوں کی، یہ حرف ایسے ہے کہ ان کی پوری کی ہی پوری شکل ہر ایک لفظ میں رہے گی. رال، زیبرا. اس طریقے سے ہم بچوں کو کنسپٹ یہ کلیئر کرائیں گے. سین، سین کی اس طریقے سے آدھی شکل رہے گی، سین. شین، پھر اس کے بعد آدھا سوات، پھر آدھا زوات، پھر توئیں. توئیں اور زوئیں ان دونوں کی بھی کوئی بھی آدھی شکل نہیں ہوتی. یہ پورا کا پورا ہی استعمال ہوتا ہے. جیسے کہ ہم نے پہلے یہاں پہ لکھ لیا طلبہ. طلبہ جو ہے وہ، طلبہ لفظ میں توئیں جو ہے وہ پورا ہے. پھر اس کے بعد ظروف میں بھی زوئیں جو ہے وہ پورا ہے. اس کی آدھی شکل کوئی نہیں ہوتی، بلکہ اس کے آگے اور پیچھے کوئی بھی حرف لگتے ہیں. پھر عین کی آدھی شکل، پھر غین کی آدھی شکل، فے کی آدھی شکل، قاف کی آدھی شکل، کاف کی آدھی شکل، گاف کی آدھی شکل، لام کی آدھی شکل. پھر اس کے بعد میم، اس طریقے سے میم. تو یہ میم کی آدھی شکل. پھر نون کی آدھی شکل میں اس طریقے سے نون، نون. ہم نے نون جیسے پورا بناتے ہیں اسی کو آدھا کر لیا ہے یہاں پہ اس طریقے سے. پھر اس میں ترچھی لکیر دے کر، پھر ایک ترچھی، پھر سیدھی لکیر دے کر، پھر پورا نون اور پھر آدھا نون، اس طریقے سے بنائیں. واو کی بھی آدھی شکل کچھ بھی نہیں رہے گی. واو بھی پورا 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 لکھا جاتا ہے. اس کے بعد آ جاتی ہے باری ہے کی. اب اس ہے کو اس طریقے سے بھی لکھا جاتا ہے کسی حرف میں، جیسے ہے الف ہا. پھر دو چشمی ہے کی کوئی بھی شکل نہیں ہوتی. یہ بھی پورا کا پورا استعمال ہوتا ہے. ہمیں یہ کنسپٹ بچوں کو بہت ضروری ہے کلیئر کروانا، کیونکہ جب تک بچوں کے سامنے کلیئر نہیں کرائیں گے تب تک انہیں جوڑ لفظ لکھنے نہیں آئیں گے. حمزہ کی شکل بھی پوری ہوتی ہے، یا کی شکل اس طریقے سے ہوتی ہے. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو سمجھ آئی ہوگی، پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ رہی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اینڈ سبسکرائب ضرور کر لیں. تو آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دے. اللہ حافظ.